बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रमज़ान करीम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यासिर खान। नाजरीन, बरकतों और रहमतों वाला महीना जो है वो उसका आगाज़ है, जारी है। रमज़ान में इंसान की एक प्रैक्टिस इबादत के हवाले से और अल्लाह के साथ जो मामलात हैं उनके हवाले से एक प्रैक्टिस का महीना है। एक आपका पैरामीटर सेट करता है, आपको एक गाइडलाइन देता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि मुत्तकी, परहेजगार और तकवा कैसे इख्तियार किया जाए। इस अहम मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर प्रोफेसर हुमा इस्माइल साहिबा, प्रिंसिपल हैं मिनहाज कॉलेज ऑफ शरिया एंड इस्लामिक साइंसेज की। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। प्रोफेसर साहिबा, ये बताइएगा कि अक्सर सवाल किया जाता है कि मुत्तकी कहने बनने का कहा तो जाता है, लेकिन बना कैसे जाए, तकवा कैसे इख्तियार किया जाए, क्या उसका फार्मूला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि हम शुरू में ही पढ़ चुके हैं कि अल्लाह का फरमान है, रमज़ान के रोज़े दिए इसलिए हैं कि तुम परहेजगार बन जाओ। और जब हम हज की बात पढ़ते हैं कुरान पाक में, वहाँ भी अल्लाह ने फरमाया कि हज वातिमुल उम्रा वल हज्जा, उसकी बात भी करें तो एंड आता है कि जी आप तकवा इख्तियार कर सके। हम ज़कात दें तो मुत्तकी होने के लिए। तो इसका मतलब है कि पूरी लाइफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें कहा यही है कि तुमने तकवा लेना है। अब इस बात को हम रिलेट करें बिल्कुल स्टार्ट ऑफ द कुरान, क्योंकि अल्लाह का एक ही कलाम हमारे पास है। उसमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये किताब जो तुम्हें दी है इसमें कोई शक न करना। यही एक पैरामीटर है, यही एक शय है जिसको आप ओबे करते हैं, जिस पे आप चलते हैं तो आप हर हाल में कामयाब हैं, आप मुत्तकी। तो आगे मुत्तकीन के अलामात स्टार्ट ऑफ द कुरान पे ही अल्लाह ने बयान फरमा दी। फरमाया मुत्तकी कौन है? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। मुत्तकी वो होगा जो गैब पर ईमान रखेगा। तो तकवा गेन करने के लिए सबसे पहली जो चीज़ है वो है गैब पर ईमान। अब गैब क्या है? अब जो चीज़ देखी इन पे बिलीव कैसे हो? तो उसके लिए इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबियों को दुनिया में भेजा, क्योंकि गैब मैं और आप तो देख नहीं सकते। अब रब का नबी है जो रब से हासिल करता है और हमें बताता है, तो इसलिए नबी भी उसे को कहते हैं ना, गैब की खबरें देने वाला। तो आका अलैहिस्सलाम ने बताया कि गैब पर ईमान, क्योंकि उस दौर में, जिस दौर में आका सफ़ा पे खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं कि अना मोहम्मद रसूलुल्लाह इलाहुकुम इलाहु वाहिद, कि अल्लाह तुम्हारा जो है खुदा वो एक ही है। उस दौर में हम देखते हैं कि खाना काबा के अंदर 360 बुत पड़े हैं। वो पूरी कम्युनिटी मुख्तलिफ खुदाओं की इबादत करने वाली। गैब में तो खुदा एक है, दिखा नहीं किसी को, उन्होंने अपने खुदा बना डाले। अब जिसका बिलीव हजूर पे हुआ ना, उसने कहा अल्लाह एक है। जिसका बिलीव रसूलुल्लाह पर हुआ उसने कहा हाँ, हजूर से पहले भी 1,24,000 पैगंबर आए। उसी बिलीव पर उन्होंने कहा फरिश्ते भी हैं, उसी बिलीव पे कहा क़यामत भी होगी, उसी बिलीव पर उनको पता चला कि किताबें भी अल्लाह की। और देखें, कुरान एक ऐसी किताब है जो तौरात, ज़बूर, इंजील की तरह किताब में नहीं है। खुद आका अलैहिस्सलाम पे नाजिल होती है और हजूर पढ़ के सुना। कुरान खुद गैब था। तो युमिनूना बिल गैब पर आने के लिए सादा लफ्ज़ों में मैं तो ये समझती हूँ कि दर मुस्तफ़ा पे बैठे आका अलैहिस्सलाम की सीरत को समझें, उन पर बिलीव करें। और सहाबा ने किया, जिन्होंने किया दे कॉल्ड मुस्लिम और सहाबा, और जिन्होंने बिलीव नहीं किया वो मुनाफिक और काफिर में शामिल हो गए। तो पहली चीज़ ईमान, फिर अल्लाह ने वहीं पर फरमा दिया युकीमुन सलात। अगली चीज़ है, आमतौर पर तर्जमा किया जाता है नमाज कायम करो। नमाज इज इम्पोर्टेंट, लाजमी जुज़ है। लेकिन सलात के अगर असल माना पे है तो तकवा लेने में देर ही नहीं लगी। अच्छा, सलात क्या है? सलात कहते हैं टू क्लोज, मतलब टू क्लोज समथिंग, कि आप किसी करीब होते हैं ना, वो सलात। अच्छा, देखें ना आप कुरान में पढ़ते हैं दुरूद पाक के लिए सलात का लफ्ज़, दुआ करने के लिए सलात का लफ्ज़, नमाज के लिए सलात का लफ्ज़। और तीनों की असल लॉजिक में है तो असल मतलब होता है सलात का फासला ख़त्म कर दो। तो असल इलाही के लिए कुर्ब इलाही, ये असल पॉइंट। अब कुर्ब लेने के लिए क्या करना होगा? बड़ी सीधी सी बात है, आप स्टूडियो में आए, मैं भी आई हूँ, तो अपने तौर पे हमारी कोशिश होती है, या हम किसी भी फैमिली इवेंट में जा रहे होते हैं, घर में हम ठीक होते हैं, लेकिन जाने से पहले अपने कॉस्ट्यूम देखते हैं, अपने आप को देखते हैं साफ सुथरे हैं फिर जाए। अब रब की बारगाह में जाना है तो इंसान देखेगा ना, जो अलाइशें हैं, गंदगी है, बुराई है, उसको लेफ्ट कर, जिस्मानी भी और सोचो हर तरह से आप लेफ्ट करेंगे। बिल्कुल इसी तरह तकवा का मतलब परहेज लिखा जाता है। इंसान जब परहेज, देखे किसी भी बीमारी का इलाज आज तक दुनिया में नहीं है। डॉक्टर्स खुद क्लेम करते हैं हम सिर्फ बीमारी से बचने की कोशिश करते हैं, इलाज तो आज तक किसी का हुआ ही नहीं। सिर्फ मेडिसिन जितनी होती है वो आपको बचा तो रही होती है। तो परहेज करते हैं, आप बीमारियों के बैड इफेक्ट से महफूज रहते हैं। परहेज करना, गुनाहों से रुकना, ये पहला पॉइंट है जो इंसान को अल्लाह के करीब करता है। ठीक है।
آپ کاؤنٹ کریں ٹوٹل عبادات کو. میں تو صرف صلاۃ کی مثال دی, ساری عبادات اسی کا حصہ ہے کہ آپ جب برائی کو چھوڑتے چلے جاتے ہیں خود اللہ کے قریب ہوتے ہیں. یہی عبادتوں کا حال ہے. اللہ رب العالمین نے 24 گھنٹے روز دیے, لیکن اگر اللہ کی عبادت کو کاؤنٹ کریں تو اس نے فرض نماز رکھی ہے عبادت ایک دن کی, روز جو کرنی ہے, اور اس میں صرف آپ کو ایک دفعہ کلمہ پڑھا ہوا ہے زندگی میں, 60 سال میں بھی ایک دفعہ کلمہ پڑھا, اٹس انف, دوبارہ آپ کو پڑھنا ہی نہیں. دن میں 5 نمازوں کو کاؤنٹ کریں تو میکسیمم 2 آورس کی نماز ہے, باقی کے 22 گھنٹے کیا کرنا ہے, وہ کون سی عبادت ہوگی؟ وہ آپ کو روٹین چاہیے اس کے لیے. آپ کا سچ بولنا, اپنی جاب کے ساتھ سنسیئرٹیز کرنا, آپ کا اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرنا, ماں باپ کا ادب کرنا, خاوند جس بھی حال میں رکھے اپنے آپ کو ویسا ڈھالنے کی کوشش, یہ ساری عبادات کا حصہ ہے. سحری افطاری اس کا حصہ ہے. تو ہم چلتے جائیں اس چیز سے. تو برائی سے رکنا سب سے پہلے, وہ خود بخود آپ کو قرب الہی کی طرف دے دیتا ہے. مطلب وہ راستہ ہے, اسٹیپ ہے تقویٰ کا. تو ہم اس کی عام سی مثال دیتے ہیں کہ جتنا آپ کسی, جیسے میں اس دیوار سے بچنا چاہ رہی ہوں تو جتنا میں اس کو لیفٹ کروں گی نا, جتنا زیادہ لیفٹ اس کو کر رہی ہوں, لیکن یو کین انڈرسٹینڈ کہ آٹومیٹیکلی میں اس کے قریب ہو رہی ہوں. انسان برائی کو جتنا چھوڑتا ہے اتنا زیادہ رب کے قریب ہوتا ہے. رمضان ہے اسی لیے. بالکل. اچھا, اس کے ساتھ ہی مطلب رمضان میں خاص طور پہ ایک تو تقویٰ کی آپ نے بات کی, متقی کیسے ہوا جائے اس کے بارے میں بات کی. معمولات زندگی رمضان میں کیسے ہونے چاہیے بطور فیملی بھی اور ایک بطور انڈیویجول بھی, کیسے عبادات اور آپ کے جو معاملات ہیں, آپ کا جو کاروباری زندگی ہے, اس کو کیسے مینیج کیا جائے, یہ کیسے مینجمنٹ کا جو فن ہے وہ رمضان میں آپ کیسے سیکھ سکتے ہیں؟ لیکن اللہ رب العالمین نے خصوصی طور پہ اس میں باؤنڈری لائن دے دی. مینیج تو پہلے رب نے خود ہی کر دیا. اس نے کہا سحر سے لے کر افطار تک, یعنی سورج طلوع ہونے سے لے کر مغرب کے وقت تک, اس ٹائمنگ میں آپ نے روزے میں ہونا ہے. اگر کچھ کھانا پینا نہیں ہے تو ٹائم سے بچت ہو جائے گی, اس سے پہلے اور اس کے بعد, یہ لمٹ ہے. اب انسان اس میں یہ دیکھتا ہے کہ جی جب اللہ نے حلال سے روک دیا تو حرام سے خود ہی رکنا پڑے گا, تو وہ ایک بری چیزوں سے ویسے ہی ہٹ گیا, تو ٹائم بچ جا سکتا ہے. کیونکہ انسان بہت زیادہ ٹائم ویسٹ کرتا ہے شیطانی دھوکوں میں, وہ شیطان ہے ہی نہیں. اب آ جاتا ہے کہ آپ عبادت بھی کریں اور روزمرہ کے کام بھی کریں. تو میں بڑی ایک فلسفہ رکھتی ہوں ذہن میں, اور یہ ہمارے ٹیچرز کی گائیڈ لائن بھی ہے کہ اپنے آپ کو نا سنت مصطفیٰ پہ لیں. ہر کام خود بخود عبادت ہوتا چلا. آپ ٹائم مینجمنٹ میں آپ کی جو جاب آورز ہیں, آپ ہاؤس وائف ہیں, آپ اس کے لیے آپ دیکھیں تو صبح سویرے آپ ناشتے سے فارغ ہو گئے, اب آپ کو کسی کے لیے کچھ نہیں کرنا. آپ قرآن ریسیٹیشن کریں, وہ خوبصورت ٹائم ہے جو فجر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے ریسیٹیشن کے لیے. اور اگر ہم چاہتے ہیں نا سمجھ کے قرآن پڑھیں, ہم اس پہ عمل کر سکیں, وہ سب سے بہترین کام ہے. اس ٹائمنگ میں ریسیٹیشن کریں, بعد میں ریسٹ ٹائم آپ کے پاس ہے, ظہر کا وقت ہوتا ہے, پھر آپ قرآن پڑھیں, نوافل کی طرف توجہ دیں, عصر کے بعد افطار کی طرف توجہ دیں. تو ٹائم مینجمنٹ خود بخود اللہ کی طرف سے دی گئی ہے, ہمیں سے اس کو اوبے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. بچوں کو جو ایسے اسکول سے, اب تو چھٹیاں نہیں ہوں گی بیکاز کہ کسی, میرا نہیں خیال کسی اسکول نے دی ہے, تو اسکول ہے, کالجز ہیں, بعض تو بورڈ کے ایگزامس چل رہے ہیں. تو ٹائم مینجمنٹ تو وہاں سے بھی آپ نے سیکھ لی کہ آپ اپنی جاب اور سے, اپنی جو اسکولنگ ہے وہاں سے واپسی آئے, آپ تھوڑا سا ریسٹ کرتے ہیں, افطار کرتے ہیں, عصر کی نماز کے بعد درود و سلام آپ پڑھتے ہیں, افطار کے بعد پھر تراویح, وہ آپ کو عبادت کے لیے جگاتی ہے. تراویح پڑھی, پھر ایک ریسٹ ٹائم آپ کو ملتا ہے, پھر آپ تہجد میں اٹھتے ہیں. پنکچوالٹی خود بخود ہی آ جاتی ہے اگر آپ اوبے کرتے ہیں اسلامک رولس کو. جو بھی ٹریڈیشنز ہیں ہمارے, جو رمضان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اب اس کو فالو کریں, خود بخود آپ کی لائف ایک خوبصورت مینجمنٹ میں چلی جاتی ہے. لیکن ضروری ہے کہ ٹائم پہ کریں, اور کرنا پڑتا ہے, کیونکہ آپ ڈنر دیر سویر سے کر سکتے, افطار نہیں کر سکتے. تو ناشتہ آپ دیر سے جلدی کر لیتے لیکن آپ سحری نہیں کرتے. خود بخود ان 2 ٹائمنگس کی وجہ سے جو اللہ نے لمیٹیشن دی کہ آپ نے ایک بہترین کام کرنا ہے, حلال چیزیں کھانا پینا, وائف ہسبینڈ ریلیشن, ساری چیزوں سے آپ نے رکنا ہے. جب اللہ نے حلال سے روک دیا تو حرام سے آپ ویسے ہی رک گئے, اور ٹائم مینجمنٹ رب نے دے دی, خود بخود لائف اچھی ہو جاتی. بہت خوبصورت بات. روزہ ایک مکمل گائیڈ لائن اور معمولات زندگی بہتر کرنے کے لیے اور ٹائم مینجمنٹ کے لیے ایک بہترین موقع ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, کل ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.